अस्सलाम वालेकुम। अगर आप तो एरिस हैं तो एक लम्हे के लिए रुक जाएं, क्योंकि आज की ये बात शायद आपके दिल के उस हिस्से को छू ले जिसे आपने काफी अरसे से दुनिया से छुपा रखा है। आप वो इंसान है जो बाहर से मजबूत नजर आते हैं, जो हर मुश्किल में सीना तान कर खड़े रहते हैं, जो दूसरों के लिए लड़ जाते हैं, मगर सच ये है कि आपके दिल में भी एक खामोश थकन मौजूद है, एक ऐसा बोझ जिसे आप हर रोज मुस्कुराहट के पीछे छुपा लेते हैं। और शायद आपने खुद भी महसूस किया कि हालिया दिनों में लोग आपसे बदलने लगे, कुछ फासले बढ़ गए हैं, कुछ रवैये सर्द हो गए हैं और कुछ लोग आपको गलत समझने लगे हैं। मगर सवाल ये कि आखिर क्यों, आखिर ऐसा क्या बदला है? हकीकत ये है कि आप मसला नहीं है, बल्कि आपकी वो तब्दीली है जहां आपने पहली बार खुद को अहमियत देना शुरू की है। पहली बार आपने अपने दिल की सुनी शुरू की है, और दुनिया को यही चीज सबसे ज्यादा तकलीफ देती है, क्योंकि लोग उस वक्त तक आपसे खुश रहते हैं जब तक आप खुद को कुर्बान करते रहते हैं। मगर जैसे ही आप खुद को चुनना शुरू हो जाते हैं, वैसे ही कुछ लोग आपसे नफरत करना शुरू कर देते हैं। और यही वो है सच है जो आज आपके सामने आने वाला है, क्योंकि इस कहानी में सिर्फ दूसरों के चेहरे बेनकाब नहीं होंगे, बल्कि आप खुद भी पहली बार अपनी असल ताकत को पहचानेंगे। अगर आप वो जमल हैं तो एक लम्हे के लिए रुक कर सोचें और ये सवाल जरूर करें कि क्या आप वाकई अपनी जिंदगी अपने दिल के मुताबिक गुजार रहे हैं, या फिर आप सिर्फ दूसरों की तौकात पूरी करते करते खुद को खो चुके हैं। क्योंकि एक सच ऐसा भी होता है जो इंसान को तब समझ आता है जब वो सबको खुश करते करते खुद अंदर से खाली हो जाए। और आपकी ज़िंदगी में भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। आप हमेशा वो इंसान रहे हैं जो दूसरों के लिए लड़ जाते हैं, दूसरों के लिए खड़े हो जाते हैं, दूसरों को हौसला देते हैं, दूसरों को मगर जब बात खुद आपकी आती है तो आप ज़रूरतों को ही खामोश कर देते हैं। शायद यही वजह है कि आप जैसे ही आपने खुद को चुनना शुरू किया, जैसे ही आपने अपनी इज्जत, अपने सुकून, अपनी खुशी को अहमियत देना शुरू की है, वैसे ही कुछ लोगों के चेहरे बदलने लगे हैं। कुछ लोग जो पहले आपके करीब थे अब दूर होने लगे हैं। कुछ लोग जो पहले आपकी तारीफ करते थे अब खामोशी से आपसे जलने लगे हैं। और शायद आप खुद भी हैरान है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। मगर हकीकत ये है कि दुनिया अक्सर इस इंसान से नाराज हो जाती है जो आखिरकार खुद को तरजीह देना सीख ले। बुझमल के लोग दिल के साफ होते हैं, वो रिश्तों में सच्चे होते हैं, वो मोहब्बत में भी पूरा दिल लगा देते हैं, और अगर किसी के लिए कुछ कर दें तो फिर हिसाब नहीं रखते। मगर सवाल ये है और मसला ये है कि लोग आपकी अच्छाई को आदत समझ लेते हैं। लोग ये मान लेते हैं कि आप हमेशा इनके लिए मौजूद रहेंगे, हमेशा इनकी बात मानते रहेंगे, हमेशा अपनी ख्वाहिशात कुर्बान करते रहेंगे। लेकिन जैसे ही आपने बदलना शुरू किया, जैसे ही आपने अपनी हदें बनाना शुरू की, वैसे ही कुछ लोग आपको ये नई शक्ल बर्दाश्त नहीं। और यही वो जगह है जहां आप इमोशनली थकने लगे हैं। आपके अंदर एक अजीब सी खामोश जंग चल रही है। एक तरफ दिल कहता है कि सबको खुश रखो, दूसरी तरफ रूह चीख चीख कर कह रही है कि आप खुद को भी बचा लो। क्या आपने कभी ये महसूस किया कि हालिया दिनों में आप जल्दी गुस्सा महसूस करते हैं, छोटी छोटी बातें दिल पर लग जाती है, और कभी कभी आप खामोश होकर सिर्फ यही सोचते रहते हैं कि आखिर आपकी गलती क्या है। हकीकत यह है कि आपकी गलती सिर्फ इतनी है कि आपने अपनी अहमियत समझना शुरू कर दिया, और हर इंसान की आपकी इस तब्दीली को बर्दाश्त नहीं कर सकता। कुछ लोग सिर्फ इस वक्त तक आपके साथ रहते हैं जब तक आप इनके फायदे के लिए खुद को कुर्बान करते रहते हैं। लेकिन जैसे ही आपने खुद के लिए जीना शुरू किया, वैसे ही इनके रवैये बदल गए। वो झमल के लोग बाहर से मजबूत नजर आते हैं, लेकिन अंदर से वो बहुत जल्द टूट जाते हैं। खासतौर पर तब जब इन्हें यह एहसास हो कि जिन लोगों के लिए वो सब कुछ करते रहे हैं वही लोग इनकी कद्र नहीं करते। और शायद आप भी इन्हीं एहसासात से गुजर रहे हैं। आपके दिल में बार बार ये सवाल आता है कि आखिर लोग आपसे दूर क्यों हो रहे हैं, आखिर लोग आपको गलत क्यों समझने लगे हैं। मगर इस सवाल का जवाब बहुत सादा है, क्योंकि अब आप वो पहले वाले इंसान नहीं रहे जो हर वक्त दूसरों को खुद पर तरजीह देता था। अब आपने खुद के दिल की सुनना शुरू कर दिया है, और यही चीज कुछ लोगों को चुभ रही है। आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो आपके चेहरे पर मुस्कुरा कर बात करते हैं, मगर दिल में आपके लिए हसद रखते हैं। वो आपकी ताकत से डरते हैं, वो इस बात से परेशान है कि अगर आप वाकई खुद को पहचान गए तो फिर आप इनकी जरूरत नहीं रहे। और यही वजह कि कभी कभी खामोश, कभी फासले और कभी रवैयों की ठंडक के जरिए वो आपको इमोशनली कमजोर करने की कोशिश करते हैं। मगर अब वक्त आ गया कि आप इन सब बातों को समझे, क्योंकि हर इंसान आपकी रूह के लायक नहीं होता, हर इंसान आपके दिल की सच्चाई को नहीं समझ सकता, और हर इंसान आपकी कुर्बानियों की कद्र भी नहीं करता। आपने हमेशा दूसरों के दर्द को समझा, मगर अब कायनात चाहती है कि आप अपने दर्द भी महसूस करें, आप अपनी थकन को भी सुने, क्योंकि जो इंसान हमेशा दूसरों को सहारा देता है वो एक दिन खुद अंदर से खाली हो जाता है। और शायद आप इसी मरहले में दाखिल हो चुके हैं। आपको लग रहा है कि आप बदल गए हैं, मगर हकीकत ये है कि आप पहली बार खुद के करीब आए हैं।
پہلی بار آپ نے اپنی روح کی آواز کو سنا ہے، اور یہی اصل تبدیلی ہے۔ محبت کے معاملے میں بھی آپ کے دل کے اندر بہت کچھ چل رہا ہے۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو شاید آپ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ ہی ہمیشہ سب کچھ سنبھالتے ہیں، آپ ہی ہمیشہ معاف کرتے رہیں، آپ ہی ہمیشہ سمجھوتا کرتے رہیں، مگر اب دل مزید تھک چکا ہے۔ اب روح چاہتی ہے کہ کوئی آپ کو بھی سمجھے، کوئی آپ کے لیے بھی کوشش کرے، اور اگر آپ اکیلے ہیں تو دل کے کسی کونے میں اب بھی ایک پرانا زخم زندہ ہے، ایک ایسی یاد، ایک ایسا انسان جسے آپ بھولنے کی کوشش کرتے ہیں مگر بھول نہیں پاتے، اور یہی انفنشڈ ایموشنز آپ کو اندر سے تھکا رہے ہیں۔ آپ باہر سے جتنے مضبوط دکھائی دیتے ہیں، اندر سے اتنے ہی نرم ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ لوگ آپ کی خاموشی کو سمجھ نہیں پاتے۔ مالی معاملات میں بھی آپ کافی وقت سے ذہنی دباؤ محسوس کر رہے ہیں۔ آپ محنت تو بہت کر رہے ہیں مگر دل میں یہ خوف بھی ہے کہ کہیں آپ کی محنت ضائع نہ ہو جائے، کہیں لوگ آپ کے کام کو فائدہ نہ اٹھائیں، اور کہیں آپ ایموشنلی اتنے تھک نہ جائیں کہ زندگی کا مزہ ہی بھول جائے۔ لیکن یاد رکھیں، آپ کا وقت ضائع نہیں جا رہا۔ اللہ ہر خاموش کوشش دیکھ رہا ہے، ہر وہ رات دیکھ رہا ہے جب آپ نے سب کچھ سامنے مسکرا کر اپنے آنسو چھپائے، ہر وہ لمحہ دیکھ رہا ہے جب آپ نے دوسروں کے لیے خود کو تکلیف دی، اور شاید اب وہ وقت قریب ہے جب آپ کو احساس ہوگا کہ آپ ہمیشہ دوسروں کی منظوری کی ضرورت نہیں تھی، آپ کافی تھے، آپ شروع سے کافی تھے، بس آپ خود کو بھول گئے تھے۔ کیا آپ نے نوٹس کیا ہے کہ اب آپ کو اکیلے رہنے کا دل کرتا ہے؟ آپ شور سے تھک جاتے ہیں، فیک لوگوں سے دور بھاگتے ہیں اور صرف سکون چاہتے ہیں۔ یہ کمزوری نہیں ہے، یہ آپ کی روح کا تھک جانا ہے، اور اب آپ کی روح ایک ہیلنگ مانگ رہی ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ ان لوگوں سے دور ہونا سیکھیں جو صرف آپ کی روشنی استعمال کرتے ہیں مگر آپ کو اندھیروں میں ساتھ نہیں رہتے، کیونکہ ہر انسان آپ کی انرجی ڈیزرو نہیں کرتا۔ کچھ لوگ صرف اس لیے آپ سے نفرت کرتے ہیں کیونکہ آپ نے آخر کار خود کو چن لیا، اور یہی آپ کی اصل طاقت ہے۔ اب آپ کو گلٹ فیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ کو ہر وقت سب کو خوش رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ کو ہر رشتے کو بچانے کی ذمہ داری نہیں اٹھانی، کیونکہ کچھ تعلقات صرف اس لیے ٹوٹتے ہیں تاکہ انسان خود کو دوبارہ پا سکے، اور شاید یہی سفر اب آپ کا بھی ہے۔ آپ اپنی زندگی کے ایک ایسے موڑ پر کھڑے ہیں جہاں یا تو آپ پھر سے خود کو کھو دیں گے یا پہلی بار واقعی خود کو پا لیں گے۔ اور یاد رکھیں، جو لوگ آج آپ سے دور ہو رہے ہیں وہ ہمیشہ آپ کے لیے نہیں تھے۔ اصل لوگ وہ ہوتے ہیں جو آپ کی تبدیلی میں بھی آپ کے ساتھ کھڑے رہے، جو آپ کی خاموشی کو بھی سمجھے، اور جو آپ کے خود کو چننے پر آپ سے محبت کم نہ کرے۔ اس لیے آپ خود کو کمزور مت سمجھے، آپ صرف تھکے ہوئے ہیں، اور تھکے ہوئے لوگوں کو آرام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، سزا کی نہیں۔ اپنے دل پر رحم کریں، اپنی روح کو وقت دیں، اور سب سے بڑھ کر خود کو یہ اجازت دیں کہ آپ بھی اہم ہیں، کیونکہ جب آپ خود کو چننا سیکھ جاتے ہیں تبھی زندگی واقعی بدلنا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر اس وقت آپ کے دل میں تھکن ہے، اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ لوگ آپ کو سمجھ نہیں پا رہے یا آپ کی خاموشی کو کمزوری سمجھ رہے ہیں، تو ایک لمحے کے لیے خود کو پرسکون کریں، اور یہ یاد رکھیں کہ اللہ ہر اس درد کو جانتا ہے جو آپ نے کسی کو نہیں بتایا، وہ ہر آنسو کو دیکھتا ہے جو آپ نے لوگوں سے چھپا لیا، اور وہ ہر اس دل کو سنبھالتا ہے جو اندر سے تھک چکا ہے۔ کبھی کبھی انسان دوسروں کو خوش کرتے کرتے خود کو بھول جاتا ہے، مگر اللہ کبھی اپنے بندے کو نہیں بھولتا، اس لیے خود پر سختی کم کریں، اپنے دل کو وقت دیں، اور یہ یقین رکھیں کہ جو لوگ آپ کی قدر نہیں کرتے وہ آپ کی قیمت کم نہیں کر سکتے، کیونکہ اصل عزت ہمیشہ اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ اور آخر میں بس یہ بات یاد رکھیں، ہر وہ انسان جو آج آپ کو چھوڑ رہا ہے ضروری نہیں کہ وہ آپ کو نقصان ہے۔ کبھی کبھی کچھ لوگ اس لیے دور ہوتے ہیں تاکہ آپ خود کو دوبارہ پا سکے، اس لیے اپنے دل کو کمزور مت ہونے دیں، اپنی روشنی کو دوسروں کے رویے کی وجہ سے مدھم مت کریں، کیونکہ آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر ہفتے ایسی سچی گہری رہنمائی آپ تک پہنچتی رہے تو ہمارے چینل کو ایسٹرو وائب اسٹڈی کو ضرور سبسکرائب کر کے ابھی اس ٹیم کا حصہ بن جائیں، اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے نیچے کمنٹ میں ضرور شیئر کریں، اور اس ویڈیو کو کسی ایسے انسان کے ساتھ شیئر کریں جو اس وقت اپنی زندگی کے انہی حالاتوں سے گزر رہا۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کریں۔ اللہ حافظ۔